अस्सलामुअलैकुम। मैं फिरोज सीकर चौक चोटे तो दीजी खान तुम बैडी जरैन तू तोबा मैं अल्लाह से न घर रखना मक्के पाक मैं तादिलूँ तोबा तय किया खड़ा मेरा ना आज तो बाद के जरैम ना ही जरैम नाल की वास्ता है। मेरी अपील है मेरे नवाज तक सुहेल चट्ठा सिटी टी वाले बड़े अफसर के पास मेरी ये रिक्वेस्ट है, जो भी मेरे पास गलतियाँ हुई हैं, जो कुछ मैंने किया है मुझे माफ़ कर दो। अभी मैं तादिलूँ तोबा तैब हूँ। मरीम नवाज तक ये मेरी अपील है, पहुँचा दो। इन लोगों ने पहले मुझे टांग में गोली मारी है, अब मैं ज़िंदगी जीना चाहता हूँ। मेरा जरैम से आज के बाद कोई तल्लुक़ नहीं है, कोई वास्ता नहीं है। अल्लाह और अल्लाह के रसूल के लिए मुझे माफ़ कर दो। ये मक्का पाक मेरा गवाह है, इसका कसम है मैं किसी का कोई नुकसान भी नहीं करूँगा। मुझे आज के बाद है ना आप लोग माफ़ कर दो। ना मेरा घर रहा ना मेरा कुछ रहा, मेरा घर भी बिक गया इस जराइम की दुनिया में। अब मेरी तौबा है, मेरी माफ़ी है, मुझे लिहाजा माफ़ कर दो। सिटी डी वाले बड़े अफसरान तक भी मेरी ये रिक्वेस्ट है, मुझे माफ़ कर दो। मैं एक गरीब इंसान हूँ, मैं अपनी ज़िंदगी जीना चाहता हूँ अपने माँ बाप के साथ। मुझे माफ़ कर दो जो मैंने गलतियाँ की हैं। अब मेरा जरैम से कोई वास्ता नहीं है, कोई तल्लुक़ नहीं है जरैम से। मेरा आज के बाद कोई वास्ता नहीं है मेरा। मेरा नाम मोहम्मद रिजवान उर्फ कौड़ा खां वालद मोहम्मद इकबाल। मैं जराइम की दुनिया कने तौबा तैब थींदा पिया, जराइमी बंदे की संगत छुड़ना पिया अल्लाह सी दे डर कने। मेरी DPO RPO CCD दे अफसरान कने रिक्वेस्ट है, मैं को बेवजह तंग ना किया वने। मेरे घर ने पुलिस ना पेठा वजन, हराम पा के थर्ड कुरान मजीद चाहती खड़ा। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हो जी दोस्तों? मैं थोड़ा भिरा मलिक हमीद उम्मीद करना सारे दोस्त अब ठीक हो सन। अल्लाह पाक तो सलामत रखे, अल्लाह पाक तो अपने हिफ्ज़ अमान विच रखे। हाजिर थी गए दोस्तों की खिदमत दे विच अज वाली वीडियो दे नाल। जी दोस्तों, तुसां डिठो सी सोशल मीडिया के उत्ते कल की खबर गर्दिश करेंदी पई है कि एक बदनाम ज़माना डाकू राशिद उर्फ किरचू जिहड़ा हुण ला दी गैंग दे नाल जांदा ताल्लुक है, वो कल गिरफ्तार थी गए। इतना दोस्तों मुख्तलिफ गाली हैं, मुख्तलिफ जराए हैं खबरों दे। हुण कोई दोस्त आदे पैन के इस खुद गिरफ्तारी दी है, कई आदे पैन के उसके माँ प्यो ते भेणी बिरावां सारा रल के उसको प्रेशराइज किया तो उनकी गिरफ्तारी दी ने। ये मुख्तलिफ राय हैं लोगों दियां ते कुछ राय ये है कि इस सरदार अमजद फारूक खोसे साहब का डंपर कल अगवा किया ते दस्ती एक्शन थी है ते उस वजह को ये गिरफ्तार थी है। पहली गल तो दोस्तों कि इसको गिरफ्तार पंजाब पुलिस नहीं किया, बॉर्डर मिलिट्री पुलिस की यूनिस खोसा साहब किया सीमेंट फैक्ट्री को। दूजी गल ये है दोस्तों कि जेड़े सारे जराए हैं उन्होंने मुताबिक कि इसको हुण बड़ा खतरा है CCD का। ये हुण जान बचाना चाहता है भी मैं हुण की करा। जेड़े किरदार का मालिक है राशिद किरचू, ये भी थोकू पता है। ये मैं इसको आदराना यार मार ईजन का सच्चे जरवार को मारा ही ना, इस बड़ा जुल्म किया इसको जना मरवाया है हालतियाँ दे तो आपको याद हो सी। यकीन करो भाई सच्चा जरवार एक अच्छा इंसान है यार, ये भी उनका किरदार है। लेकिन ये है कि उस बलोच होने का सबूत देता है। भले मेहमान है लेकिन मुश्किल वक्त वो राशिद किरचू को छोड़ा नहीं। वो रोशन मकवाला एक बिया बंदा नाल आई इतरी उस मुकाबले के विच जिहड़ा इन्हां दा आपस दे विच मुकाबला थी ये हालतियां नाल उहदे विच ये त्रीए फौत थी गए। वत थोको आपको पता है कि इस हालतियां नाल राज़ीनामा कीता ही तकरीबन 40 लाख रुपये इस गिदा है। हालांकि इतना होना इवें चाहिए है कि ये हालतियां नाल जिहड़े सुलह करया ये आख्या ठीक है जी मेरे भिरा की सुलह थी गई है, लेकिन मैं अपने यारां दा पोर चैसा
لیکن اتھاں یہ خاموش تھی گئی ہوں CCD دا جڑا ہوں تو آپ کو پتہ ہے کہ وہ انہوں کو ہوں ویکسین ہے جیڑی وہ لیندے رہندے ویکسین کئی ہوں ڈٹھے تساں آپ ڈٹھے سوشل میڈیا تے قرآن مجید چاہ کے حلف کھڑے لیندے کل میں دو ویڈیو دیتا پیا میں وہ اللہ دے گھر دے وچ خانہ کعبہ دے وچ حلف دیندے کھڑوتے ہیں کہ اساں توبہ طائب ہیں ہوں یہ جڑی گرفتاری دیتی ہے یہ شرط دیتی ہے یہ گھر والا کہ اس کو CCD دے حوالے نہ کرے سو پنجاب پولیس دے حوالے کرے سو مقدمہ چلے ہوں اصل جڑی گیم آئی نا انہاں سردار دی محنت کیتی ہے یہ ساری پلاننگ کیتی گئی ہے والعالم کوڑ سچے میں کچھ نہیں پتہ جی میں میرے تک خبراں پہنچے میں وہ گل کریں پیا ہو سکتے سچ ہوئے کہ اس ڈمپر جڑا نا انہوں دا کھسا ہوئے فیر کیتے نے سنا ہے ڈمپر کھاس کے گن گئے سردار ہیں اتھوں دے تے تھوکو پتہ ہے کہ اتھاں ہولڈ ہے کھوساں دا اتھاں کھوساں دی اجازت تو بغیر پرندہ بھی پر نہیں مار سکتا سردار ہیں بابا جڑے سرداراں دے تے گل آئی ہے تاں انہاں دستی ایکشن کیتا ہے اپنا بارڈر ملٹری پولیس گئی ہے تے دستی جڑا نا اس کو گرفتار کیتا گیا اتھاں ہوں کوئی دوست آدھے پین بھئی جڑے لوگاں دے قتل تھیندے رہن لوگاں دیاں گڈیاں کھسیندیاں رہن موٹر سائیکل کھسیندے رہن تو سردار چپ رہن جڑے سرداراں تے آپ تے گال آئیے تو فوراً جڑا نا سرداراں ایکشن گیندا ہے کہ ہماری بلی ہمیں میں آؤں دستی انہاں اس کو گرفتار کرائے کئی دوست ہیں جڑے وہ آدھن کہ نہیں انہاں کو سردار دی انہاں منت کیتی ہے کہ سارا بندہ مارا نہ ونجے CCD دے ہتھوں تے تساں کوئی پلاننگ کر کے تے انہاں کو جو کرو کہ یہ سارا جڑا نا یہ پلاننگ صحیح ہے پلاننگ دے تحت راشد کرچو دی گرفتاری تے یہ ہن اللہ بہتر جاندا ہے کہ سچ ہے کہ سچ نہیں مزید جڑا ہے جڑے حقائق ہو سن وہ عنقریب سامنے آ ویسے لیکن گل ہے کہ راشد کرچو تساں ان دی ہسٹری چاہ کے دیکھ گنو اس یاراں کو مروائے ہمیشہ یاراں نال اس وفا نہیں کیتی پچھلے جنے حالتیں دی گڈی کھسی آئی وہ ملک شاہد امان خبر لائی آئی اس کو بھی دھمکیاں دیتیاں ہیں وقت یاد ہے جی میں تو توبہ طائب ہاں میں تو سارے برے کام ہی چھوڑ دیتے ہیں اگر توبہ طائب ہی سارے برے کام چھوڑ دیتے ہیں تو کل یہ ڈمپر والی بات زیادتی کیوں کی تھی اس کل ڈمپر کیوں کھسس ڈمپر تو تے فائرنگ بھی کی سی پولیس والے جڑے اندر گھر گئے یہ تو گرفتار کیتا نے اسلحے سمیت گرفتار کیتا نے اسلحہ بھی ہے سارا کچھ آدھے پین بے ڈمپر ہی اتھوں برآمد تھی ہے تو گیم دی سمجھ نہیں پئی آندی اللہ بہتر جاندا ہے اصل وقوع کہ ہے یا کہ نہیں تو سارے کچھ دوست ہیں مہربان ہیں جڑے اس علاقے دے بھی ساری معاملے نظر رکھتے ہیں تے انفارم کریں ساکو بھئی یہ مسئلہ ہے یہ نہیں تو جڑے بھی کوئی نویں اپڈیٹ آسی دوستان دے نال میں لازمی شیئر کرے سا تے یہ اج دی ویڈیو جڑی میں دوستان دے نال شیئر کیتی ہے تے کل ملسوت انشاءاللہ کہ نویں ویڈیو دے نال کل تک اپنے بھرا ملک حمید کو اجازت رب سونے دے حوالے اللہ حافظ